अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, अल्लाह पाक आपको खुश रखे, शाद रखे, आबाद रखे। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कि घर में गरीबी किस वजह से आती है, घर में तंग दस्ती किस वजह से आती है, घर में गुर्बत किस वजह से डेरा डाल लेती है। ये 40 वजह मैं आपकी खिदमत में रखूँगा इंशाअल्लाह। ध्यान के साथ सुनेंगे आप, तवज्जो के साथ सुनेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा और आप फिर अंदाज़ा लगा लेंगे कि हमसे कौन-सी गलती हो रही है और आप उस गलती को सुधारेंगे इंशाअल्लाह। फिर आप देखना कि आपके घर में कितनी बरकत होगी, कितनी रहमतें नाज़िल होंगी इंशाअल्लाह। 40 वजह हैं और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, पूरी वीडियो देखना है। और 40 वजह कौन-कौन सी हैं, मैं आपकी खिदमत में रखने जा रहा हूँ। पहली वजह ये है कि गुस्ल खाने में पेशाब करना। बहुत से लोगों की आदत होती है, जब वो गुस्ल खाने में बाथरूम में जाते हैं, तो वो वहीं पर क्या है पेशाब करते हैं। यानी कि जो जगह पाकी हासिल करने की है, जो जगह अपने जिस्म को पाक करने की है, वहीं वो लोग गंदगी करते हैं, वहीं उसी जगह पर पेशाब करते हैं। अब आप अंदाज़ा लगाइए, जो जगह पाकी हासिल करने की हो और आप उस जगह को नापाक कर रहे हैं, तो ये कितनी गलत बात है, कितनी क्या है अफ़सोस की बात है। तो आप हरगिज़ ऐसा ना करें। जो हज़रात भी गुस्ल खाने में नहाते वक़्त पेशाब करते हैं, वो उनसे परहेज़ करें। इससे घर में गरीबी आती है, इससे घर में तंगदस्ती आती है। आप हरगिज़ ऐसा ना करें। दूसरी वजह ये है कि टूटी हुई कंघी इस्तेमाल करना। टूटी हुई कंघी को इस्तेमाल करना, इससे भी घर में गरीबी आती है। जब आपके घर में जो कंघी होती है बाल काटने की, आपके कंघी के दाँतें क्या है टूट जाते हैं। कुछ हमारी माँ और बहनें ध्यान नहीं देती हैं, तवज्जो नहीं देती हैं इस बात पर। कंघे के दाँतें टूट जाते हैं और उसको ऐसे ही यूज़ करती रहती हैं, उसको ऐसे ही इस्तेमाल करती रहती हैं। तो देखिए, जब कंघी के दाँतें टूट जाएँ और वो काबिले इस्तेमाल ना रहे, इस्तेमाल के काबिल ना रहे, यूज़ करने के काबिल ना रहे, तो आप हरगिज़ उस कंघी को इस्तेमाल ना करें। उस कंघी से बाल हरगिज़ ना काटें, क्योंकि उस कंघी से बाल काटना भी घर में गुर्बत आने का सबब है, घर में गरीबी आएगी। और तीसरी वजह ये है कि टूटा हुआ सामान इस्तेमाल करना। यानी कि मिसाल के तौर पर घर में हम जिन बर्तनों को यूज़ करते हैं, जो हमारे रोज़ इस्तेमाल में आने वाले बर्तन हैं, जैसे कि गिलास हुआ, प्लेट हुई और चमचा वग़ैरह हुआ, तो ये हमारे क्या है इस्तेमाल में आने वाले बर्तन हैं। तो अगर इनमें क्या है कमी है, यानी कि जिस गिलास में आप पानी पी रहे हैं, उस गिलास की अगर किनारे चटके हुए हैं, टूटे हुए हैं, तो आप हरगिज़ उसमें पानी ना पिएँ। और जिस प्लेट में आप खाना खा रहे हैं, अगर वो प्लेट टूटी हुई है, तो उस प्लेट में भी आप हरगिज़ खाना ना खाएँ, क्योंकि इससे भी क्या है घर में गरीबी, गुर्बत आती है, तंगदस्ती आती है। कुछ घरों में माहौल ऐसा है कि घर में गिलास टूट जाता है, प्लेटें चटक जाती हैं, टूट जाती हैं, फिर भी उसको यूज़ करते रहते हैं, फिर भी उसको इस्तेमाल करते रहते हैं। तो आप हरगिज़ ऐसा ना करें। आपको क्या है, जब बर्तन टूट जाए, इस्तेमाल के काबिल ना रहे, तो उसको हरगिज़ क्या है इस्तेमाल ना करें। इससे घर में तंगदस्ती, गरीबी आती है। और देखिए, चौथी वजह ये है कि घर में सफाई ना करना। घर में सफाई ना करना, इससे भी घर में क्या है गुर्बत आती है। बहुत से घरों का माहौल ऐसा होता है कि घर क्या है 1-1, 2-2, 3-3 दिन गुज़र जाते हैं घर में सफाई किए हुए। घर में झाड़ू लगाए हुए 3, 4-4 दिन गुज़र जाते हैं, घर में सफाई नहीं होती है। घर में क्या है नामो-निशान नहीं है सफाई करने का। तो देखिए, जिस घर में सफाई नहीं होती है, जिस घर में क्या है कूड़ा-कचरा पड़ा रहता हो, जिस घर में गंदगी रहती हो, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उस घर में क्या है रहमत के फरिश्ते कैसे आ सकते हैं, उस घर में क्या है रहमतें कैसे नाज़िल हो सकती हैं, उस घर में कैसे बरकत हो सकती है, उस घर में क्या है रिज़्क में कैसे बरकत हो सकती है। तो देखिए, आप हरगिज़ ऐसा ना करें, बल्कि अगर आपके घर में क्या है जहाँ भी कूड़ा नज़र आए, जहाँ भी गंदगी नज़र आए, उसको फ़ौरन क्या है दूर कर दें, उसको सफाई कर दें। घर में अच्छी तरीके से सफाई करें, क्योंकि हदीस पाक में भी आता है
کہ صفائی کرنا، یہ اپنے آپ کو صاف رکھنا، یہ نصف الایمان ہے، یعنی کا ایمان کا آدھا حصہ قرار دیا گیا ہے حدیث پاک میں۔ اور جب تک آپ صفائی نہیں کرو گے تب تک کیا ہے آپ کے رزق میں برکت کیسے ہوگی؟ تو آپ اس بات کا بھی خیال رکھیں، اپنے گھر کی صفائی رکھیں، اور اپنے جسم کی بھی صفائی رکھیں، اپنے لباس کی بھی صفائی رکھیں۔ اس سے کیا ہے گھر میں برکتیں آتی ہیں، گھر میں رحمتیں اترتی ہیں۔ جس گھر میں صفائی نہیں ہوتی ہے اس گھر میں رحمت کے فرشتے بھی نہیں آتے ہیں، اور اس گھر میں کیا ہے برکتیں بھی نہیں ہوتی ہیں، اس گھر میں تنگ دستی آتی ہے۔ نمبر 5، رشتہ داروں سے بدسلوکی کرنا، یعنی کہ رشتہ داروں سے کیا ہے لڑائی جھگڑے کرنا، رشتہ داروں سے غلط الفاظ سے باتیں کرنا، رشتہ داروں سے کیا ہے بات بات پر جھگڑنا۔ جو حضرات اپنے رشتہ داروں کو تنگ کرتے رہتے ہیں، بات بات پر کیا ہے ان کو نوچتے رہتے ہیں، کھسوڑتے رہتے ہیں، تو اس سے بھی کیا ہے گھر میں تنگ دستی آتی ہے، اس سے بھی گھر میں کیا ہے بے برکتی آتی ہے۔ تو آپ حضرات اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں۔ نمبر 6، بائیں پیر سے پاجامہ پہننا۔ جو حضرات اپنے کپڑے جو یوز کرتے ہیں، جب ان کو پہنتے ہیں، بہت سے لوگ ایسے ہوتے ہیں جب کپڑے پہنتے ہیں تو وہ بائیں پیر سے کپڑے کی پہننے کی شروعات کرتے ہیں۔ تو آپ ہرگز ایسا نہ کریں، جب کرتا پہنے یا شرٹ پہنے یا پینٹ پہنے تو آپ کیا ہے بائیں پیر سے بالکل بھی شروع نہ کریں، بلکہ دائیں پیر سے آپ شروع کریں، کیونکہ بائیں پیر سے کام کرنا، استعمال کرنا، کسی بھی کام کا کرنا، یہ شیطان کا کام ہوتا ہے۔ تو آپ ہرگز کپڑے پہنے یا کوئی اور کام کریں تو آپ اس میں کیا ہے دایاں پیر یا دایاں ہاتھ ہی زیادہ استعمال کریں۔ جو جہاں جہاں بایاں پیر استعمال کرنے کی کیا ہے شریعت نے حکم دیا ہے تو وہاں بایاں پیر استعمال کریں، لیکن کپڑے پہننے میں جو حکم آیا ہے شریعت کی طرف سے وہ دائیں ہاتھ سے یا دائیں پیر سے آیا ہے، بائیں پیر سے ہرگز کپڑے کو نہ پہنے۔ نمبر 7، کیا ہے کہ مغرب اور عشاء کے درمیان میں سونا۔ کچھ لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ کھانا کھاتے ہیں مغرب کے بعد، اور مغرب کے بعد ہی ان کے جسم بھاری سا ہونے لگتا ہے، ان کا جسم کیا ہے اٹھنے کے قابل نہیں ہوتا ہے۔ تو وہ کیا کرتے ہیں جب انہیں سستی آ جاتی ہے کھانے کے بعد تو وہ مغرب کے فوراً بعد کھانا کھاتے ہیں، اور کھانا کھاتے ہی پیچھے کو گر جاتے ہیں، یعنی کہ سو جاتے ہیں۔ تو مغرب اور عشاء کے درمیان میں سونا یہ بھی غربت کا سبب ہے، گھر میں تنگ دستی، گھر میں غریبی آنے کا سبب ہے۔ تو آپ حضرات اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں، کبھی بھی مغرب اور عشاء کے درمیان میں نہ سوئیں، مغرب اور عشاء کے درمیان سونا یہ مکروہ ہے۔ نمبر 8، مہمان کے آنے پر ناراض ہونا۔ کہ بہت سے گھروں کا یہ ماحول ہے کہ جب مہمان آتے ہیں تو کچھ لوگ تو ایسا کرتے ہیں کہ مہمان کو دیکھتے ہی ان کے چہرے کا جغرافیہ بگڑ جاتا ہے، ان کے چہرے کی جو رنگت ہے وہ کیا ہے مرجھا جاتا ہے ان کا چہرہ، مہمانوں کو دیکھ کر ان کا چہرہ بگڑ سا جاتا ہے، تو وہ اپنے چہرے پر ناراضگی کے آثار ظاہر کرتے ہیں۔ ایسا بھی نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ مہمان جو ہوتا ہے وہ اللہ کی رحمت ہوتا ہے۔ مہمان جب آتا ہے تو گھر میں کیا ہے رحمت ساتھ لے کر آتا ہے، اور مہمان جو آتا ہے گھر میں، کسی کے گھر پر مہمان جاتا ہے تو وہ اپنے حصے کا کھانا لے کر جاتا ہے۔ تو کبھی بھی آپ ہرگز ایسا نہ کریں، جب مہمان آئے تو اسے دیکھ کر مسکرائیں، اسے دیکھ کر خوش ہوئیں۔ اللہ پاک کیا ہے آپ کے رزق میں برکت عطا فرما دے گا، آپ کے گھر میں بھی برکت عطا فرما دے گا۔ جو شخص مہمان کو دیکھ کر کیا ہے ناراضگی کا اظہار کرتا ہے، اپنے چہرے کا جغرافیہ بگاڑ لیتا ہے، تو اللہ پاک اس کے کھانے سے برکتیں اٹھا لیتا ہے، اس کے گھر میں تنگ دستی ڈیرا ڈال لیتی ہے۔ تو آپ اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں، جب بھی آپ کے گھر میں مہمان آئیں تو آپ کیا ہے مسکرائیں، ہنسیں، اور کیا ہے ناراضگی کا بالکل بھی اظہار نہ کریں، اس سے کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے۔ نمبر 9، آمدنی سے زیادہ خرچ کرنا۔ دیکھیے مثال کے طور پر کسی شخص کی کیا ہے آمد ہے 500 روپیہ کی، کسی کی آمد ہے 50,000، یا مثال کے طور پر سیرلی 10,000 کی ہے، اور اس کا خرچہ ہو رہا ہے اور وہ خرچ کر رہا ہے 12,000 کا یا 13,000 کا، تو اس سے بھی کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے، غربت آتی ہے، تنگ دستی آتی ہے۔ ارے بھائی آپ کا کیا ہے آمد 10,000 کی ہے تو 10,000 سے کم خرچ کرنے والا ہی کیا ہے امیر بن سکتا ہے، اور کیا ہے وہ سکسیس ہو سکتا ہے، لیکن آپ 10,000 کما رہے ہیں اور مہینے کے آپ 11,000 یا 12,000 خرچہ کر رہے ہیں، تو آپ کہاں سے کامیاب ہو سکتے ہیں، اور آپ کہاں سے کیا ہے سکسیس ہو سکتے ہیں؟ تو آپ حضرات اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں کہ جو شخص کیا ہے آمدنی سے زیادہ خرچ کرتا ہے تو اس سے بھی کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے،
घर में क्या है गुर्बत आती है। नंबर 10, दांत से रोटी काट कर खाना। बहुत से लोगों की आदत होती है वो दांत से रोटी काटते हैं और या मठा वगैरह पीते हैं या शोरबा वगैरह, एक दांत से रोटी काटी और शोरबा वगैरह का एक घूंट मार लिया। तो इससे भी क्या है, दांत से रोटी काट कर खाना भी, इससे घर में गरीबी आती है, इससे घर में क्या है गुर्बत आती है। नंबर 11, जो शख्स 40 दिन से ज्यादा मुंह जेर नाफ रखता है, इससे भी क्या है घर में गरीबी आती है। नाफ के नीचे के बाल 40 से ज़्यादा दिन हो जाते हैं, बहुत से लोग काटते नहीं हैं, 40 दिन से ज़्यादा हो जाते हैं और बहुत से लोग क्या है उन्हें नहीं बनाते हैं। तो देखिए भाई, अगर 15 दिन में क्या है मौका मिले तो 15 दिन में बना लिया करें, और या 20 दिन में। तो जिस तरह से आपको मौका मिले इस तरह से आप कर लिया करें, बल्कि 40 दिन से जब क्रॉस हो जाता है तो क्या है उससे घर में गरीबी आती है, उससे घर में क्या है तंगदस्ती आती है। नंबर 12, दाँत से नाखून काटना, इससे भी क्या है घर में गरीबी आती है। नंबर 13, खड़े होकर पजामा पहनना, इससे भी घर में गरीबी आती है। और नंबर 14, औरतों का गुस्ल खाने में खड़े होकर कपड़े पहनना, यानी कि कुछ औरतों की आदत होती है कि वो क्या है खड़े होकर क्या है कपड़े पहनती हैं। तो इससे भी क्या है घर में गरीबी आती है। औरतों को चाहिए कि वो जब गुस्ल से फारिग हो जाएं तो बैठकर ही उन्हें कपड़े पहनना चाहिए, उन्हें बैठकर ही कपड़े अपने बदन पर डालने चाहिए। जब खड़े होकर कपड़े पहनेंगी तो इससे घर में क्या है गरीबी आने का ये सबब है, घर में गुर्बत आने का सबब है। नंबर 15, फटे हुए कपड़े बदन पर सिलना, फटे हुए कपड़े बदन पर सिल ही लेना, यानी कि अगर हमारी आस्तीन कहीं से फटी या हमारा कॉलर कहीं से फटा, हमारा चाक कहीं से फटा, तो बदन पर ही वो कपड़ा है और बदन पर ही कपड़ा रहने के बाद क्या है उसको सिलना, इससे भी क्या है घर में गरीबी आती है, इससे भी क्या है घर में तंगदस्ती आती है। नंबर 16, सुबह को सूरज निकलने तक सोते रहना, इससे भी क्या है घर में गरीबी आती है। नंबर 17, दरख्त के नीचे पेशाब करना, इससे भी क्या है घर में तंगदस्ती आती है, इससे घर में क्या है गुर्बत आती है। नंबर 18, लैट्रिन में बातें करना, कुछ लोगों की आदत होती है कि अगर हमारा किसी भाई का क्या फ़ोन आया लैट्रिन के अंदर, टॉयलेट के अंदर, तो वो क्या है टॉयलेट के अंदर ही फ़ोन पर बातें करते रहते हैं। फ़ोन पर ही क्या है बातें गप्पे-शप्पे लड़ाते रहते हैं, फ़ोन पर लैट्रिन में बैठकर ही बातें करते रहते हैं। तो इससे भी क्या है घर में गरीबी आती है, इससे घर में क्या है गुर्बत आती है। नंबर 19, उल्टा सोना, उल्टे सोने से भी घर में क्या है गरीबी आती है। नंबर 20, कब्रिस्तान में हँसना, बहुत से लोग क्या है किसी के जनाजे में जाते हैं, दफन में जाते हैं तो कब्रिस्तान ये नहीं देखते हैं कि हम आए कहाँ पर हैं, हम कितनी क्या है अहम जगह पर आए हैं, उन्हें नज़र ही नहीं आता है कुछ, दफन में जाते हैं। अरे वहाँ से तो इबरत हासिल करनी चाहिए, वहाँ से तो क्या है हमें सबक हासिल करना चाहिए कि नहीं एक दिन हमें इस कब्रिस्तान में आना है, हमें भी इस तरह से आना, हमें भी लोग अपने कांधों पर लाएँगे। लेकिन नहीं, वहाँ जाकर क्या है कब्रिस्तान में खड़े रहेंगे और हँसते रहेंगे और दाँत फाड़ते रहेंगे, इधर-उधर की बातें करते रहेंगे, दुनियावी बातों में मशगूल रहेंगे। तो इससे भी क्या है घर में तंगदस्ती आती है, गुर्बत आती है, जो कब्रिस्तान में हँसते हैं। नंबर 21, पीने का पानी रात में खुला हुआ रखना, जो हमारे घर वाले रहते हैं वो ऐसा होता है बसा औकात अपने पीने के पानी को खुला हुआ छोड़ देते हैं। तो जो रात को पीने का जो पानी है जब खुला हुआ छोड़ देते हैं तो उससे भी हरगिज़ क्या है आप परहेज़ करें। ऐसा ना करें, जो पीने का पानी है उसे ढक कर रखें, उसे किसी चीज़ से ढक दें, इसलिए कि जब वो खुला रहता है तो उसमें कुछ न कुछ चीज़ जाने का भी अंदेशा है, उसमें कीड़े वग़ैरह पड़ने का भी अंदेशा है। तो आप इससे भी क्या है परहेज़ करें, पीने के पानी को हरगिज़ खुला हुआ ना छोड़ें। नंबर 22, रात में सवाली को कुछ ना देना। अगर आपके दरवाज़े पर कोई अल्लाह के नाम पर आपसे कोई क्या है तलब कर रहा है, कोई चीज़ माँग रहा है, तो आप उससे क्या है बिल्कुल भी गुरेज़ ना करें, बल्कि उसे कुछ न कुछ दे दें। रात में सवाली को मना ना करें, बल्कि उसे कुछ न कुछ आप अतियात कर दें। नंबर 23, दिल में बुरे-बुरे ख़यालात लाना, ये भी क्या है घर में ग़ुरबत आने का सबब है, घर में तंगदस्ती आने का सबब है। बहुत से हमारे नौजवान ऐसे होते हैं कि अपने दिल में गंदे ख़यालात लाते हैं, तो इससे भी क्या है घर में गरीबी आती है, तंगदस्ती आती है। हाँ, नंबर 24, बिना वज़ू के कुरान पढ़ना। बहुत से लोगों की आदत होती है कि वो आलकस करते हैं और क्या कुरान पाक को बगैर वज़ू के पढ़ते हैं। यानी कि उन्हें वज़ू बनाने का आलकस हो जाता है कि हमें कुरान पाक छूना पड़ेगा और
کیا ہے بغیر وضو کے قرآن پاک چھو تو نہیں سکتے بلکہ پڑھ تو سکتے ہیں۔ لوگ کیا ہے اپنا معمول روز ہی بغیر وضو کے قرآن پاک پڑھتے ہیں، اپنا معمول ہی بنا لیتے ہیں۔ تو اس طرح سے کرنا کیا ہے، روز بغیر وضو کے قرآن پڑھنا، اس سے بھی کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے، تنگ دستی آتی ہے۔ نمبر 25، پیشاب کرتے وقت باتیں کرنا، اس سے بھی کیا ہے گھر میں غربت آتی ہے، گھر میں غریبی آتی ہے۔ نمبر 26، ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھانا، جو شخص کیا ہے ہاتھ دھوئے بغیر کھانا کھاتا ہے، اس سے بھی کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے، کیا ہے تنگ دستی آتی ہے۔ نمبر 27، اپنی اولاد کو تانا دینا، اپنی اولاد کو بات بات پر کوسنا۔ بہت سے گھروں میں یہ ماحول رہتا ہے کہ اگر اولاد کام پر نہیں جاتی ہے، کام نہیں کرتی ہے، تو اس گھر میں کیا ہے لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں، اس گھر میں اپنی اولادوں کو طعنہ دیتے رہتے ہیں، اپنی اولادوں کو کیا ہے کوستے رہتے ہیں کہ کام نہیں کرتا ہے، دن بھر خالی رہتا ہے، پڑا پڑا کھاتا رہتا ہے۔ تو اس طرح سے جس گھر میں اپنی اولادوں کو طعنہ دیتے ہیں لوگ، کوستے رہتے ہیں، تو اس گھر میں بھی کبھی بھی برکت نہیں ہوتی ہے، اس گھر میں کبھی بھی کیا ہے اللہ کی رحمت نازل نہیں ہوتی ہے۔ بلکہ اس طرح سے جو کام کرتے ہیں لوگ، اس سے بچنا چاہیے، پرہیز کرنا چاہیے، کبھی بھی اپنی اولاد کو طعنہ یا کوسنا نہیں چاہیے، اس سے گھر میں غریبی آتی ہے، اس سے گھر میں تنگ دستی آتی ہے۔ نمبر 28، گھر کے دروازوں پر بیٹھنا، آپ جو ہمارے اسلامی بھائی گھروں کے دروازوں پر بیٹھے رہتا ہے، گھروں کے دروازوں پر نہ بیٹھیں، اس سے کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے، گھر میں تنگ دستی آتی ہے، گھر میں غربت آتی ہے۔ تو دیکھیے، اور 28، لہسن اور پیاز کے چھلکے کو جلانا، اس سے بھی کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے۔ جو کیا ہے لہسن کے اور کیا ہے پیاز کے چھلکوں کو جلاتے ہیں، اس سے بھی کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے، تنگ دستی آتی ہے۔ آپ ہرگز ایسا کام نہ کریں جس سے گھر میں گھر کی برکتیں اڑ جائیں، گھر کی رحمتیں اڑ جائیں، ایسا کام ہرگز نہ کریں۔ نمبر 30، فقیر سے روٹی یا کوئی اور چیز خرید کر کیا ہے استعمال کرنا، جو شخص فقیر سے استعمال کرنے والی چیز خرید کر استعمال کرتے ہیں، تو اس سے بھی کیا ہے گھر میں تنگ دستی آتی ہے، گھر میں غربت آتی ہے، اس بات کا بھی خاص خیال رکھیں۔ نمبر 31، پھونک مار کر چراغ کیا ہے بجھانا، بہت سے ہماری ماں اور بہنوں کی اور بہت سے لوگوں کی یہ عادت ہوتی ہے کہ جب وہ چراغ جلائیں گی یا چراغ جلائیں گے یا اگربتی وغیرہ جلاتے ہیں، کوئی بھی چیز چراغ کی ہو وہ جلاتے ہیں، تو اسے پھونک مار کر کیا ہے اسے بجھاتے ہیں، اسے پھونک مار کر بند کرتے ہیں۔ بلکہ ہرگز ایسا نہ کریں، اس سے بھی کیا ہے گھر میں غریبی آتی ہے، تنگ دستی آتی ہے۔ اس کو اس طرح سے اگر اگربتی جلا رہے ہیں تو اس کو اس طرح سے ہاتھ سے ہلا دیں، وہ خود ہی بخود کیا ہے بجھ جائے گی، خود بخود کیا ہے وہ آگ جلنا اس کا بند ہو جائے گا۔ تو گھر میں جو غریبی آنے کی یہ تھے 31 اسباب، اور میں انشاءاللہ اور بتا رہا ہوں 40 میں اسباب پورے کروں گا، دھیان کے ساتھ سنیں، ویڈیو کو چھوڑ کر بالکل بھی نہ جائے۔ نمبر 32، بسم اللہ پڑھے بغیر کھانا کھانا، کیا ہے کھانے کو شروع کرنا، جو شخص بسم اللہ نہیں پڑھتا ہے اس سے کیا ہے گھر میں بے برکتی آتی ہے، گھر میں تنگ دستی آتی ہے۔ نمبر 33، کیا ہے جھوٹی قسم کھانا، جو شخص بات بات پر جھوٹی قسم کھاتا ہے، اللہ کی قسم کھاتا ہے، کوئی بات کیا ہے بحث و مباحثہ چل رہا ہے، جھگڑا چل رہا ہے، تو اس میں بہت سے لوگوں کی عادت یہ ہوتی ہے کہ ان کی قسم کیا ہے زبان پر ہی رکھی رہتی ہے، زبان پر اس طرح سے قسم کھاتے ہیں جس طرح سے وہ کھانا کھاتے ہیں۔ جو ہمارے بھائی بات بات پر قسم کھاتے ہیں تو وہ ہرگز اس بات کو نہ کریں، کیونکہ قسم کھانا، جھوٹی قسم کھانا، اس سے گھر میں تنگ دستی آتی ہے، اس سے گھر میں کیا ہے غربت آتی ہے۔ نمبر 34، الٹی چپل کو دیکھ کر اسے سیدھا نہ کرنا، بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ ان کی آنکھوں کے سامنے کوئی چپل کیا ہے، کوئی جوتی کیا ہے الٹی پڑی ہوئی ہے، اسے سیدھا نہیں کرتے ہیں، اس طرح سے نظر انداز کر دیتے ہیں، اس طرح سے اسی طرح سے وہ چلے جاتے ہیں۔ تو ایسا بھی ہرگز نہیں کرنا چاہیے، اگر آپ کی نظروں کے سامنے کوئی چپل الٹی پڑی ہوئی ہے تو اس کو کیا ہے سیدھا کر دیں، اللہ پاک آپ کو 10 نیکی عطا فرمائے گا۔ فری میں کیا ہے آپ کو 10 نیکیاں مل رہی ہیں، تو اس سے اچھی کیا بات ہے بھائی؟ آپ کیا ہے اسے ہاتھ سے اگر سیدھا کریں گے تو اللہ پاک آپ کو 30 نیکی عطا فرمائے گا۔ اگر آپ اس کو اپنے پاؤں سے ادا کریں گے، سیدھے سیدھا کریں گے ٹانگ سے اپنی، تو اللہ پاک آپ کو کیا ہے 10 نیکی عطا فرمائے گا۔ تو دیکھیے، جو شخص کیا ہے الٹی چپل کو دیکھ کر نظر انداز کر دیتا ہے، اس کو سیدھا نہیں کرتا ہے، تو اس کے گھر میں بھی کیا ہے تنگ دستی آتی ہے، غریبی آتی ہے۔ نمبر 35، حالت جنابت میں بال کٹوانا، بہت سے لوگوں کی عادت ہوتی ہے کہ وہ اپنی بیوی سے ملاقات کرتے ہیں، ہم بستری کرتے ہیں، تو
बीवी से मुलाकात करने के बाद क्या है, जब सुबह को उठते हैं तो इसी तरह से नाई की दुकान पर जाते हैं और अपने बाल कटवाते हैं, अपनी हजामत बनवाते हैं, अपनी मूछें कटवाते हैं, इस तरह से बाल कटवाते हैं। तो जो शख्स ऐसा करता है कि हालत जनाबत में बाल कटवाता है, मूछें कटवाता है, तो इससे भी क्या है, घर में गरीबी आती है, घर में क्या है, तंगदस्ती आती है, गुर्बत आती है। नंबर 36, मकड़ी का जाला साफ ना करना। बहुत से घरों में ऐसा माहौल है कि मकड़ी के जाले इतने लगे रहते हैं कि वो साफ करने का नाम ही नहीं लेते हैं घर वाले। जैसा जाला लग रहा है, इसी तरह लगा रहने देते हैं, सफाई का नाम ही नहीं लेते हैं। तो मकड़ी का जाला जिस घर में होता है, तो उस घर में भी क्या है, बेबरकती होती है, उस घर में भी क्या है, क्या है, रहमत के फरिश्ते नहीं आते हैं। तो जिस घर में सफाई होती है, उसी घर में रहमतें उतरती हैं, उसी घर में बरकत होती है। तो आप क्या है, इस बात का भी ख़ास ख़्याल रखें, अगर आपके घर में मकड़ी ने जाला तन दिया है तो उसको क्या है, साफ़ कर दें, अपने घर की सफाई करें। अगर जो शख़्स क्या है, वो घर की सफाई नहीं करता है तो इससे घर में क्या है, बेबरकती आती है।